अस्सलाम वालेकुम। दरियाए सवात में आने वाला अचानक सैलाबी रेला अपने साथ 18 लोगों को बहा ले गया। इनमें से चंद लोगों को तो बचा लिया गया, लेकिन अब भी 10 से ज़ायद अफराद लापता हैं। 2 लाशें निकाल ली गई हैं। ये लोग पिकनिक मनाने दरियाए सवात में आए थे। जैसे लोग जानते हैं कि दरियाए सवात में लोग नाश्ते के लिए होटलों में दरिया किनारे चरपाइयाँ बिछी होती हैं, लेकिन अचानक आने वाले सैलाबी रेले ने इन लोगों को दरिया से बाहर आने का मौका नहीं दिया और 18 अफराद इन लहरों का निशाना बन गए, जिनमें से अक्सर अब तक लापता हैं। इस वाक़े ने हर आंख को अश्कबार कर दिया है, लेकिन इसके साथ साथ ये वाक़या अपने पीछे बहुत सारे सवालात छोड़ गया है। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। सैलाबी रेला बरसात की एक आम सी चीज़ है। हर दरिया में, नदी नाले में सैलाबी रेला आता है। सैलाबी रेला आने की बहुत सी वजूहात हैं। बाज़ औक़ात ये होता है कि बहुत तेज़ बारिशें होती हैं पहाड़ों में, और उन पहाड़ों की में बारिशों की वजह से नदी नालों में पानी अचानक बहुत बड़ी मिकदार में आ जाता है। बाज़ औक़ात ये होता है कि ग्लेशियर पिघल जाते हैं या ग्लेशियर फट जाता है, जिससे अचानक ग्लेशियर जो है वो नदी नालों में आ जाता है और अचानक गैर किसी पेश की वार्निंग के बगैर अचानक पानी दरियाओं में या नदी नालों में आ जाता है और जो लोग वहाँ मौजूद होते हैं वो उसका निशाना बन जाते हैं। इसके अलावा इंसानों की अपनी गलतियों की वजह से भी ये हादसात पेश आते हैं। बाज़ औक़ात ये होता है कि इंसान तजावुज़ात कर लेते हैं और दरियाओं के अंदर और नदी नालों की हदूद के अंदर घर बना लेते हैं या होटल बना लेते हैं या वह बैठना उठना शुरू कर देते हैं और बरसात के दिनों में एहतियात नहीं करते। इसके अलावा ये भी होता है कि इंसान बेतहाशा दरख्त काट रहे हैं, जंगलात का ख़ात्मा कर रहे हैं और इन जंगलात के ख़ात्मे की वजह से दरियाओं में तुग़यानी आ जाती है। दरियाओं का पानी उनको नया रास्ता मिलता है और ऐसे रस्तों से भी पानी नदी नालों में आ जाता है जिसको आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते, और वो ज़मीन कमज़ोर हो जाती है और वो ज़मीन अपने साथ कटाव भी लेके आती है और मट्टी भी इस रेलों का हिस्सा बन जाती है, जिससे बहुत बड़े पैमानों पर नुकसान हो जाता है। इसके अलावा इंसान जा बजा पुख्ता मकानात बना रहा है, सड़कें बना रहा है, फर्श बना रहा है, जिससे क्या हो रहा है कि ज़मीन के अंदर पानी को जज्ब होने का मौका नहीं मिलता। पानी जज्ब नहीं होता तो वो बहता चला जाता है और वो बहता हुआ पानी रेले बना लेता है। आमतौर पर शहरों में ये सूरत हाल पेश आती है जहाँ सड़कें हैं, मकानात हैं, पुख्ता मकानात हैं, पुख्ता फर्श है, घरों के सामने जो खाली इलाका है उसको पुख्ता बना दिया गया है, तो जो इलाके में पानी जब आता है तो वो बहता हुआ चला जाता है। इसके अलावा अब शहरों में भी, पहाड़ी इलाकों में भी पुख्ता मकानात बनाना, पुख्ता सड़कें बनाना, घरों के सामने पुख्ता प्लेटफॉर्म्स बनाने की वजह से भी दरियाई जो रेले हैं उनके बारिश जब तेज़ होती है तो रेले बनने का चांस होता है। और रेले के बारे में ये बात इंतहाई ख़तरनाक है कि अगर रेला आ रहा हो तो सिर्फ 6 इंच पानी किसी भी शख्स को बहाने के लिए काफ़ी है। आज दरियाए सवात में जो सानिया पेश आया उसमें 18 अफराद सुबह नाश्ता करने के लिए दरिया के किनारे आए। दरिया में जो चरपाइयाँ बिछी होती हैं, दरिया सवात में जो भी वादी सवात में जो सयाहत के लिए गए उन्हें अच्छी तरह अंदाज़ा है कि दरिया सवात के अंदर ये बहुत कल्चर है कि दरिया के किनारे, बहुत किनारे के साइड पे चारपाइयाँ बिछी होती हैं। लोग उन चारपाइयों पर बैठकर नाश्ता करते हैं। ये कालाम में भी आपको नज़र आएगा, ये मैंगोरा में भी नज़र आएगा। ये इसके अलावा जहाँ जहाँ से दरिया गुजरता है तो सारी इलाकों में जो जहाँ जहाँ आबादियाँ हैं वहाँ पे होटल बने हुए हैं, तो वहाँ पे लोग इस तरह सयाह भी आते हैं और मुकामी लोग भी आते हैं। अब ये लोग, इनको अंदाज़ा नहीं था, ये सुबह आके वहाँ बैठे हैं, इन्होंने नाश्ता करना शुरू किया। दरिया में थोड़ा सा आगे जाके नाश्ता कर रहे थे, अचानक सैलाबी रेला आया है और सैलाबी रेले ने कुछ लोगों को तो वो फौरी तौर पर बाहर ले गया। फिर उनमें से कुछ लोग जो 18 लोगों में से थे वो एक थोड़े से ऊंचे से टीले जो चंद 2-3 फुट ऊंचा था उस पर जाके बैठ गए, लेकिन रेला एक एक करके उनको बहाता रहा। अब यहाँ पर जो बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है वो ये है कि जो रेस्क्यू की टीम है जिनको बचाने के लिए जिनकी जिम्मेदारी थी वो इंतहाई अनट्रेंड थी। एक तो वो अनट्रेंड थी, दूसरे उनके पास इक्विपमेंट नहीं था। बहुत छोटी छोटी कश्तियां थी जिनके जरिए उनको बचाने की कोशिश की गई। अगर आप उसकी वीडियोस देखें तो उस वीडियो के अंदर आएगा कि जो आखिर में 8-10 लोग एक टीले पर बैठे हुए थे, उनको बचाने के लिए जब कश्ती उनके करीब आई तो वो बहाव की वजह से और ट्रेनिंग ना होने की वजह से और इक्विपमेंट ना होने की वजह से आखिरी जो 8-10 लोग उस टीले पे बचे हुए थे वो उस कश्ती के टकराने की वजह से दरिया में जा गिरे। यानी जो कश्ती उनको बचाने के लिए आई थी वो कश्ती
اصل میں ان کو بہانے کا سبب بن گئی، اور وہ لوگ جو اس امید میں وہاں بیٹھے ہوئے تھے کہ ابھی کوئی ریسکیو ٹیمیں آئیں گی، ابھی کچھ لوگ آئیں گے، کوئی ہیلی کاپٹر آئے گا، کوئی بڑی کشتی آئے گی، یا کوئی ایسا رسہ پھینکا جائے گا جس کے ذریعے ان کو بچا لیا جائے گا، وہ پر امید تھے، ان کے ساتھ بچے بھی تھے، ان کے ساتھ خواتین بھی تھیں، بڑی عمر کے لوگ بھی تھے، جوان بھی تھے، اور وہ امداد کے منتظر تھے۔ اچانک اس وقت ایک ریسکیو اہلکار آیا، اس کے پاس ایک چھوٹی سی کشتی تھی، اور وہ اس چھوٹی سی کشتی کو اتنی تیزی سے بہاتا ہوا جو اس کے آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی، اور وہ جا کے اس نے اس ٹیلے پہ ٹکانے کی کوشش کی۔ وہ اتنی تیزی سے اس ٹیلے سے ٹکرائی کہ اس کشتی کے ٹکرانے سے اس ٹیلے پر موجود تمام کے تمام لوگ بہہ گئے، اور ان میں سے شاید وہ ایک آدھ کو بچانے میں کامیاب ہوا، اور باقی لوگ تمام بہتے چلے گئے، جن کی تلاش اب تک جاری ہے۔ پانی کا بہاؤ اتنا تیز تھا، اتنا رفتار زیادہ تھی، اور وہاں پر زمین میں کھدائی کرنے کی وجہ سے، اگر آپ دریائے سوات میں جائیں تو وہاں پر لوگ بہت بڑی مقدار میں دریا کے اندر کھدائیاں کرتے ہیں، وہاں سے پتھر نکالا جاتا ہے، وہاں سونے کی تلاش کرتے ہیں، اس ٹرالیاں بھر بھر کے جو ہے وہاں سے مٹی نکالی جاتی ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ دریا کے اندر بہت گڑھے بن جاتے ہیں۔ اگر نارمل دریا ہو تو وہ اتنا گہرائی اس کی زیادہ نہیں ہوتی، کیونکہ بہاؤ کی وجہ سے ایک بیلنس بنا رہتا ہے اس کے بیڈ کے اندر، لیکن جب آپ وہاں سے مٹی نکالتے ہیں، وہاں سے پتھر نکالتے ہیں، تو بہت گہرے گہرے گڑھے بن جاتے ہیں۔ دریائے سوات میں جب وہ خشک ہوتا ہے تو آپ اس کے کنارے پر جا کے دیکھ کے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دریائے سوات میں جو مینگورا کے مقام پر یا کلام کے مقام پر جہاں سے پتھر نکالا جاتا ہے، یا بحرین کے مقام پر، جب وہاں تو اتنا خشک نہیں ہے، وہاں تو پانی کا بہاؤ رہتا ہے، لیکن جو مینگورا کے مقام پر آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کے اندر سے بہت بڑی مقدار میں پتھر اور ریت نکالی جاتی ہے، جس سے وہاں گڑھے بن جاتے ہیں۔ جب یہ لوگ بہے تو ان کو زمین پہ پاؤں ٹکانے کا موقع نہیں ملا، اور وہ گہرے گڑھوں میں چلے گئے، اور ان کے ڈوبنے کا خطرہ بڑھ گیا۔ پھر اس کے علاوہ بہاؤ اتنا تیز تھا کہ جیسے میں نے بتایا کہ 6 انچ پانی جو ہے کسی بھی انسان کو قدموں سے گرانے کے لیے کافی ہے، اور وہ ریلا تو 6 انچ کا 6 فٹ سے بھی اونچا تھا، تو ایسے میں ان کے لیے خطرات اور بڑھ گئے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جو ریسکیو ادارے ہیں ان کے پاس ایسا ایکوپمنٹ نہیں ہے، ایسی کشتیاں نہیں ہیں، ایسے بڑی بوٹس نہیں ہیں، ان کے پاس لائف جیکٹس نہیں ہیں۔ یعنی کہ پہلے تو موقع یہ ہونا چاہیے تھا کہ وہ جو اس ڈھیری پر بیٹھے ہوئے لوگ تھے ان تک لائف جیکٹس پہنچائی جاتی ہیں، لیکن ان تک لائف جیکٹس پہنچانے کی بجائے ریسکیو اہلکاروں نے اس کو ڈائریکٹ بچانے کی کوشش کی، جس کی وجہ سے کشتی ان سے ٹکرائی، اور بہت سارے لوگ جو بچنے کی امید میں وہاں بیٹھے تھے، وہ ریسکیو اہلکار کی جان بوجھ کر نہیں کیا، ریسکیو اہلکار نے اس کے انٹرینڈ ہونے کی وجہ سے، یا اس کی پلاننگ نہ ہونے کی وجہ سے، وہ لوگ پانی کا شکار بن گئے اور وہ گر گئے۔ برسات کی صورتحال میں خاص طور پہ ایسے موقعوں پہ بہت احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ حکومت کے جو اعلانات ہیں ان پر توجہ دینی چاہیے۔ حکومت کے اعلانات سوشل میڈیا کے ذریعے بھی پہنچتے ہیں، مساجد کے ذریعے بھی اعلان ہوتے ہیں، ویسے بھی وارننگز جاری کی جاتی ہیں جب دریا کے کنارے بورڈز لگا دیے جاتے ہیں، اور ایسے موقع پہ جو حفاظتی تدابیر ہیں ان پہ عمل کرنا چاہیے، اور جو ریسکیو اہلکار یا حکومتی ادارے وہاں موجود ہیں ان کی بات پر کان دھرنا چاہیے، اس پہ بے احتیاطی بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ جیسے آج کا واقعہ ہے، اس نے بتا دیا کہ آپ کے پاس مارجن بہت کم ہوتا ہے، جو فلیش فلڈ ہے وہ آپ کو چند سیکنڈ بھی نہیں دیتا، اور آپ اس کے ریلے کا شکار ہو کر کسی بھی وقت کسی بڑے حادثے کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جیسے اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے، جو ڈھلانی جگہ ہیں ان سے دور رہنا چاہیے۔ اگر آپ کا گھر یا آپ کی گاڑی یا ایسی جگہ موجود ہے کہ آپ ڈھلان کے پاس موجود ہیں، تو ایسی جگہوں سے دور رہیں۔ اس کے علاوہ آپ احتیاط کریں کہ کسی چشمے، ندی، نالے سے کے قریب آپ اپنی جگہ آپ موجود نہ ہوں۔ برسات کے اندر دریا کے بیڈ کے اندر جانے کی کوشش نہ کریں۔ جہاں تک پتھر موجود ہیں دریا کے اندر، ان پتھروں کے اوپر بھی جانے کی کوشش نہ کریں۔ پشتوں کی کہاوت ہے کہ جو پتھر ہوتے ہیں جو دریا کے اندر موجود ہوتے ہیں، یہ دریا کے بچے ہوتے ہیں، اور دریا کبھی بھی کسی بھی وقت ان سے ملنے آ سکتا ہے۔ تو ایسے علاقوں میں جہاں پر پتھر موجود ہیں دریا کے بیڈ کے اندر، برسات کے دنوں میں بالکل وہاں جانے سے احتیاط کریں۔ یہ فلیش فلڈ کسی وقت بھی آ سکتے ہیں، یہ کسی بھی بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں، اور احتیاطی تدابیر ہی آپ کو ان سے محفوظ رکھ سکتی ہیں۔